बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 1 करोड़ तो कुछ नहीं, मेरा अल्लाह 1 अरब देगा। या गनी या मुगनी। आज सुबह मैंने ये अमल किया, शाम को 70 लाख मिल गए। मोहतरम नाजरीन, ये वजीफा जो आप देख रहे हैं ये इतना खास वजीफा है कि आपको फौरी अगर बड़ी अमाउंट चाहिए, मिसाल के तौर पर आपको 25 या 50 लाख की अर्जेंट जरूरत पड़ गई है, तो ये वजीफा आप पढ़ लेना। और ये ऐसा वजीफा है कि सुबह आप पढ़ लो तो शाम तक पैसों का बंदोबस्त हो जाता है। शाम को रात को पढ़ लो तो सुबह तक पैसों का बंदोबस्त लाजमी हो जाता है। ये इतना आजमूदा वजीफा है, ये इतना खास वजीफा है कि कहां से पैसा आता है बंदे की खुद समझ ही नहीं आती कि ये दौलत, ये पैसा, ये गैबी मदद कहां से आ गई। मेरे दोस्तों, भाइयों, मेरी बहनों, मेरे बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम। आप लोगों के लिए आज जो आप लोग मुझे कमेंट्स करते हैं, उन तमाम लोगों के लिए और जो नहीं भी करते उनके लिए, जो परेशान हाल हैं, जो परेशानी में खास तौर पर जिनकी पैसों की परेशानी है, ये वजीफा पैसों के लिए, रिज्क के लिए, दौलत के लिए, फौरी मदद के लिए आप लोग लाजमी कर लेना। बहुत ही आसान सा वजीफा है, इतना खास और मुजर्रब वजीफा है कि इसको पढ़ने वाला अगर अपनी जिंदगी में एक बार ये वजीफा पढ़ ले, पूरी जिंदगी वो फिर इस वजीफे को छोड़ता नहीं है। वो ये वजीफा रोजाना पढ़ता है। आप इंशाअल्लाह अगर आप ये वजीफा कर लोगे, आपको जितनी बड़ी अमाउंट की जरूरत पड़ जाए फौरी तौर पर आपको मिलेगी। मेरे नाजरीन, वो तमाम लोग जो बेशुमार वजाइफ करते रहते हैं और कमेंट भी करते रहते हैं कि हम बहुत सारे वजाइफ करते हैं, हमें कोई फायदा ही नहीं होता, तो आज वो तमाम दोस्त, अहबाब, बहनें इस वजीफे को लाजमी कर लें। ये वजीफा भी आपको चलते फिरते ही कर लेना है। आप लोगों को सुबह, शाम, रात, दिन में, दोपहर में, जब भी आपको वक्त मिले, घर में अगर मौजूद हो तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि घर में आप पाक साफ जगह पर बैठ सकते हैं, आप जाए नमाज बिछा सकते हैं। इसलिए अगर घर में पढ़ते हैं मेरी बहनें, मेरे भाई, तो बहुत ही ज्यादा बेहतर है। उसके अलावा अगर मेरे भाई जो हैं उनको घर में फुर्सत नहीं मिलती, वो ज्यादातर काम पे वक्त निकालते हैं, उनका जो ज्यादातर वक्त है मेरे भाइयों का, बुजुर्गों का, काम पे वो वक्त ज्यादा निकालते हैं, तो ये वजीफा वो काम पर भी किसी साफ सुथरी जगह पर बैठकर ये 2 मिनट का आसान सा वजीफा पढ़ लें। कारोबार में भी आपको इतनी बरकतें होंगी, इतना आपका कारोबार बढ़ जाएगा कि आपके आस पड़ोस के जो दूसरे दुकानदार हैं वो खुद हैरान रह जाएंगे कि इसके कारोबार में अचानक से दौलत में इसकी इतना इजाफा कैसे हो गया, उसके कारोबार में इतनी तरक्की कैसे हो गई। लोग हैरान रह जाएंगे और आप खुद भी हैरान रह जाओगे। ये इतना खास और मुजर्रब वजीफा है। आप लोगों को बिल्कुल कोई मुश्किल तरीका नहीं बताऊंगा। मेरे प्यारे नाजरीन, मैं अपनी हर वीडियोस में वो मुजर्रब वज़ाइफ लेकर आता हूं और इतने आसान वज़ाइफ लेकर आता हूं कि छोटा सा कोई बच्चा भी अगर चाहे तो भी वजीफा पढ़ ले। तो इतना आसान वजीफा है। तो आप तो माशाअल्लाह से बड़े होंगे, जवान होंगे, बुजुर्ग होंगे, बहनें होंगी, तो आप लोग तो ये वजीफा 2 मिनट में आसान तरीके से आप लोग ये वजीफा पढ़ लेंगे। नाजरीन, सबसे पहले जब आप ये वजीफा पढ़ने लगें, कोशिश करें कि वुजू कर लें। वुजू अगर कर लेंगे तो ज्यादा बेहतर है। वुजू करके आप लोग सबसे पहले दरूद पाक पढ़ लें। कोई भी दरूद पाक पढ़ लें जो आपको याद हो। दरूद इब्राहिमी पढ़ लें सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम, सबसे मुख्तसर सा और आसान सा दरूद पाक है। आप ये पढ़ लें 3 मरतबा। और दरूद पाक पढ़ने के बाद अब आपको बड़ी तवज्जो से एंड तक वीडियो देखना है। अगर आपने इस वीडियो को स्किप की तो कोई मसला नहीं, लेकिन अब आप 1 सेकंड की वीडियो स्किप ना कीजिएगा, क्योंकि अब स्किप करेंगे तो आपको वजीफा बिल्कुल समझ नहीं आएगा। हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक करें,
اب میرے ناظرین میں آپ کو وظیفہ بتانے لگتا ہوں. آپ لوگوں کو جیسا کہ آپ لوگوں نے درود پاک پڑھ لیا 3 مرتبہ پڑھ لیں یا 11 مرتبہ یا 21 مرتبہ، جتنا پڑھیں گے اتنا فائدہ ہے. 3 مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ لیں. اب آپ لوگ فوراً سے 1 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیں. بہت ہی آسان ہے سورۃ اخلاص، اگر آپ کو یاد ہو تو ٹھیک، نہیں تو آپ لوگ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں. میں پڑھ کر سناتا ہوں، آپ لوگ ضرور سنیے گا، آپ کو سننے سے بھی فائدہ ہوگا. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ایک ہی مرتبہ آپ لوگوں کو، میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، ایک ہی مرتبہ آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں. ایک ہی مرتبہ آپ کو سورۃ اخلاص پڑھ لینی ہے. اور اس کے بعد وظیفہ پڑھنے سے پہلے آپ لوگوں کو ایک خاص دعا بتاؤں گا، وہ بھی صرف 1 مرتبہ پڑھ لینا. اسی وقت ویڈیو کو دیکھتے ہوئے بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں. اگر آپ لوگ بھول جاتے ہیں، آپ لوگوں کو ایسا لگتا ہے کہ آپ لوگ بھول جائیں گے، تو آپ لوگ ابھی اسی وقت ویڈیو کو دیکھتے ہوئے بھی یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہیں. محترم ناظرین، جو دعا ہے وہ آپ کی اسکرین پر بھی شو ہو رہی ہے. حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم. ایک ہی مرتبہ آپ کو یہ دعا پڑھنی ہے. 3 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے. 1 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے. 1 مرتبہ آپ کو یہ دعا پڑھنی ہے. اور اس کے بعد آپ لوگوں کو یا مسبب الاسباب 1 مرتبہ پڑھیں، ہاتھوں کی انگلیوں پہ پڑھ لیں، پھر دوسری مرتبہ پڑھ لیں یا مسبب الاسباب، یہ 2 مرتبہ ہو گیا. پھر اسی طرح تیسری مرتبہ بھی پڑھ لیں. 11 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے یا مسبب الاسباب. اور اس کے بعد میرے بزرگوں، میرے بھائیوں، میری بہنوں، اس کے فوراً بعد یا غنیو یا مغنیوں کی 1 تسبیح پڑھ لینی ہے. پھر اس کے بعد آپ لوگوں کو درود پاک پڑھ لینا ہے جو شروع میں پڑھا تھا. درود پاک پڑھنے کے بعد جتنی بار پڑھا تھا اتنی بار پڑھ لیجئے گا. جو شروع میں جتنی مرتبہ پڑھا تھا اتنی مرتبہ آخر میں پڑھیے گا. اور اس کے بعد ہاتھ اٹھا کر اللہ تعالیٰ سے تمام مسائل کے حل کے لیے، کاروباری معاملات ہیں اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا. قرضوں کا اگر آپ کا مسئلہ ہے تو اس کے لیے دعا مانگیے گا، یا اللہ میرا قرض اتر جائے. اس طرح کی نوکری اگر چاہتے ہیں تو نوکری کے لیے دعا مانگ لیجئے گا. گھر میں خیر و برکت نہیں ہے تو اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا. کوئی بڑی رقم چاہیے تو اس کے لیے دعا مانگ لیجئے گا. اللہ پاک ضرور کرم فرمائیں گے. محترم ناظرین، یمن کے ایک آدمی نے اپنے لڑکے کو سفر پر بھیجا تو اس کے ساتھ ایک غلام بھی روانہ کیا. راستے میں کسی بات پر دونوں میں جھگڑا ہو گیا. کوفہ پہنچ کر غلام نے دعویٰ کر دیا کہ یہ لڑکا میرا غلام ہے اور میں اس کا آقا ہوں. یہ کہہ کر اس نے لڑکے کو بیچنا چاہا. جب یہ مقدمہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خدمت میں پیش ہوا تو آپ نے اپنے خادم سے فرمایا، کمرے کی دیوار میں 2 بڑے سوراخ بناؤ اور ان دونوں سے کہو اپنے اپنے سر ان سوراخ سے باہر نکالیں. جب دونوں نے اپنے سر سوراخوں سے باہر نکال لیے تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے خادم سے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تلوار لے آؤ. خادم تلوار لایا تو آپ نے خادم سے کہا، غلام کا سر کاٹ ڈالو. یہ سنتے ہی غلام نے فوراً اپنا سر پیچھے کر لیا، جبکہ لڑکا اسی طرح کھڑا رہا. یوں آپ کی حکمت عملی سے معلوم ہو گیا کہ غلام کون ہے. ایک مرتبہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس ایک شخص کو چوری کے الزام میں لایا گیا. ساتھ گواہی دینے کے لیے 2 گواہ بھی موجود تھے. حضرت علی رضی اللہ عنہ دوسرے کام کی طرف متوجہ ہو گئے. پھر آپ نے جھوٹے گواہوں کے بارے میں فرمایا، جب میرے پاس جھوٹا گواہ آیا ہے تو میں نے اسے سخت سزا دی ہے. کچھ دیر بعد آپ نے ان دونوں گواہوں کو طلب کیا تو معلوم ہوا کہ وہ دونوں جھوٹے گواہ پہلے ہی فرار ہو چکے ہیں، لہذا آپ نے ملزم کو بری کر دیا. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین. ناظرین، کمنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں.